अस्सलाम वालेकुम। यूजीसी नेट दिसंबर 2024 के क्वेश्चन पेपर पर हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए, पहला सवाल है हमारा, जिसके बारे में है किताबों और मुसन्निफीन के दुरुस्त जोड़ मिलाइए। इसमें जो है वो हमारा सबसे पहले अली नामा नुसरती, दूसरा है हमारा फूलबन इब्न निशाती, तूती नामा मुल्ला गवासी और कुतब मुश्तरी मुल्ला वजी। ये इसका सही जवाब है। यानी कि अगला सवाल देखिए, अगर हमें आंसर चेक करना है अपना, तो देखिए यहां से ये क्वेश्चन नंबर से चेक नहीं होगा। कई लोगों ने मेरे पास कहा कि सर हमने चेक किया है, देख रहे हैं, लेकिन कुछ और बता रहा है। एक्चुअल में क्वेश्चन नंबर ये नहीं है। असल जो सवाल नंबर है वो हमारा यहां पर है। ये देखिए, क्वेश्चन आईडी हमारी ये है और उसके बाद में ये ऑप्शन हमने कौन सा सेलेक्ट किया है, ये इसके हैं। तो अगर आपको आंसर की में चेक करना हो तो आप ये देखेंगे कि 5127011386 51 270 11 38 75 जो है वो हमारा ये क्वेश्चन कहां पर मौजूद है। ये सीक्वेंस में बिल्कुल अलग अलग होगा। हो सकता है कि आपके के जो है वो 51 नंबर पर आए, किसी के 67 पर, किसी के 32 पर, किसी के 85 पर। देखिए, अब अगला सवाल देखते हैं हम। ज़मानी एतबार से ज़ैल के तनकीदी रुझानात की दुरुस्त तरतीब की निशानदही कीजिए। अब ये सवाल नंबर 52 या 52 कह लीजिए। तो देखिए, इसमें क्या है, सबसे पहले इनमें मार्क्सी तनकीद आती है, उसके बाद में नौ तनकीद आती है, फिर शिकागो तनकीद आती है और सबसे आखिर में साख्तियाती तनकीद आती है। यानी कि पहला। अगला सवाल, सने इशाअत के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो इसमें देखिए, बांगे दिरा, बाले जिब्रील, ज़र्ब कलीम, अरमोगाने, हिजाज, ये सन के एतबार से है। अगला सवाल, असनाफ के एतबार से मुसन्निफीन की बुनियादी शिनाख्त की निशानदही कीजिए। देखिए, मंटो नावल निगार नहीं है बल्कि अफसाना निगार है। बेदी भी अफसाना निगार है और नावल निगार भी है। तो बेदी अफसाना निगार एक हो गया और दूसरा अमानत ड्रामा निगार। रजब अली बेगसुर इंशाइया निगार नहीं और मंटो नावल निगार नहीं। यानी कि बी और सी सही है इसका दूसरा वाला। अगला सवाल देखिए, किताबों और मुसन्निफीन के दुरुस्त जोड़ मिलाइए। तो देखिए, यहां सबसे पहले रोमानवी तहरीक, ये किसका है, ये है हमारा मोहम्मद हसन। उसके बाद में तनकीद शेरुल आजम, ये महमूद अख्तर शीरानी ने की है इस पर। उसके बाद है हमारा उर्दू इमला, ये रशीद हसन खां की है। और उसके बाद में तहकीक का फन जो है वो ज्ञानचंद जैन की बड़ी मशहूर किताब है। तो ये हमारा जवाब हुआ। मैं ऑप्शन में नहीं जा रहा हूं ताकि हमारा वक्त ना लगे। अगला सवाल, झैल में दो जुमले सही हैं और दो गलत। तो देखिए, सवाल नंबर 56, दो इसमें सही हैं और दो गलत हैं। आतिश गुल बिल्कुल जिगर मुरादाबादी का है और गजल जो है वो मजरू सुल्तानपुरी की है। तो इसमें जो है ए और सी सही है, बाकी जो दो हैं वो है किसी और का, नाम किसी और का दे रखा है। अगला सवाल 57 या 57, तारीख वफात के एतबार से दुरुस्त जमानी तरतीब की निशानदही कीजिए। तो इसमें सबसे पहले जो इंतकाल हुआ है वो रशीद अहमद सिद्दीकी का हुआ है। रशीद अहमद सिद्दीकी के बाद में जो है वो कन्हैयालाल कपूर, कन्हैयालाल कपूर के बाद सज्जाद हैदर यल्दरम और सबसे आखिर में पतरस बुखारी। यानी कि ये ए सी बी डी दूसरा। अगला सवाल, इसमें अगला सवाल है कि झैल में दी गई किताब और मुसन्निफीन के दुरुस्त जोड़ मिलाइए। सवाल नंबर 58 है, 58। अब देखिए, काशिफुल हकाइक, तो काशिफुल हकाइक किसकी है, इमदाद इमाम असर की। उसके बाद में शेरुल अजम अल्लामा शिबली नौमानी की। उसके बाद गुलशने बेखार नवाब मुस्तफा खां शेफ्ता और जो खयाम है ये सैयद सुलेमान नदवी की है। तो हमारा जवाब कौन सा हो गया सही, तीसरा।
اگلا سوال، درج ذیل میں سے کون صرف غزل کے شاعر ہیں؟ تو کون صرف غزل کے شاعر ہیں اس میں سے؟ مجروح سلطان پوری۔ اگلا سوال، نظم کسان جوش ملیح آبادی کے کس شعری مجموعے میں شامل ہے؟ حرف و حکایت میں۔ اگلا سوال، وفات کے اعتبار سے درست زمانی ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے دیکھیں، ان میں جو وفات ہوئی ہے جوش ملی آبادی کی ہوئی ہے۔ جوش ملی آبادی کے بعد میں فیض احمد فیض، فیض کے بعد میں جو ہے وہ شفیق فاطمہ شورا، اور سب سے آخر میں ہوئی ہے کلیم عاجز صاحب کی۔ اگلا سوال، ذیل کے شعراء کی تاریخ وفات کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ کس کی وفات ہوئی ہے۔ تو سب سے پہلے اس میں جو ہے ساحل الدھیانوی، جانثار اختر، میراجی، اور سب سے آخر میں نون میم راشد، یعنی کہ جو ہے وہ یہ دوسرا آپشن درست ہے۔ اگلا سوال، غزل کے نقطہ آغاز اور نقطہ اختتام سے متعلق ذیل میں کون سی بات درست ہے؟ تو کون سی بات درست ہے؟ بیت الغزل اور مقطع والی۔ اگلا سوال، کتابوں اور مصنفین کے درست جوڑ ملائیے۔ سوال نمبر 64۔ تو دیکھیں، عملی تنقید میر بہادر علی حسینی، خمخانہ جاوید لالا سری رام، کربل کتھا فضل علی فضلی۔ ایک منٹ، یہ تھوڑا سا غلط ہو گیا ہے، اس میں جو ہے وہ عملی تنقید جو ہے وہ احتشام حسین ہے، کربل کتھا فضل علی فضلی ہیں، خمخانہ جاوید لالا سری رام ہے، اور نثر بے نظیر میر بہادر علی حسینی ہے۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کس شہر میں میر انیس مرثیہ پڑھنے نہیں گئے؟ تھوڑا سا اس میں کر لو کہ کس کس شہر میں گئے ہیں۔ تو پہلے تینوں شہر میں جو ہے وہ میر انیس نے مرثیہ پڑھا ہے، چوتھے میں نہیں پڑھا۔ بنارس میں پڑھا ہے، حیدرآباد میں پڑھا ہے، پٹنہ میں پڑھا ہے، نہیں پڑھا اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، اس پہ بات نہیں کرتے ہیں۔ اگلا سوال، سوال نمبر 66، عرفان صدیقی کے شعری مجموعہ عشق نامہ کی اشاعت اول کا سن کیا ہے؟ یعنی کہ جو عرفان صدیقی کا مجموعہ ہے عشق نامہ، وہ کب شائع ہوا پہلی مرتبہ؟ 1997۔ اگلا سوال، وکٹ کہانی کی حیت کیا ہے؟ تو وکٹ کہانی جو ہے وہ مثلث کی شکل میں ہے۔ اگلا سوال، کتاب اور مصنفین کے درست جوڑ ملائیے، یعنی کہ کس کا تعلق کس سے ہے؟ تو دیکھیں، سب سے پہلے شعراء اردو کے تذکرے، یہ کس کا ہے؟ حنیف نقوی کا۔ دوسرا، لسانی تحقیق جو ہے وہ عبدالستار دلوی کی ہے۔ مکاتب غالب امتیاز علی خان عرشی کا ہے، اور متنی تنقید خلیق انجم کی ہے۔ اگلا سوال، ذیل میں دی گئی کتاب اور مصنفین کے درست جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ تو کون کون سا ہے اس میں؟ شریف زادہ، یہ مرزا محمد ہادی رسوا کا ہے، اور پتجھڑ کی آواز قرۃ العین حیدر کا ہے۔ باقی دو اس میں غلط، ہم ان کو پڑھتے ہی نہیں، یعنی کہ جو صحیح ہے ہمارا اے اور سی، تیسرا آپشن صحیح ہے۔ اگلا سوال، فورٹ ولیم کالج میں سب سے زیادہ کتابیں کس نے لکھی؟ تو فورٹ ولیم میں سب سے زیادہ جو کتابیں ہیں وہ حیدر بخش حیدری صاحب کی ہیں۔ اگلا سوال، ویلیزلی نے فورٹ ولیم کالج کے قیام کا جواز اور اس کے مقاصد کی تجویز کب پیش کی؟ تو اس نے کب پیش کی تھی؟ 4 مئی 1800 کو۔ اگلا سوال، ذیل میں سے وہ کون سا شاعر ہے جس نے سب سے پہلے دلی چھوڑ کر دوسرے شہر کی جانب ہجرت کی؟ تو دیکھیں، ان میں سب سے زیادہ جو پرانا ہے وہ کون ہو سکتا ہے؟ ان میں میر سے پہلے سودا ہوئے ہیں، فغاں اور حاتم گئے نہیں ہیں، یہ سواد نہیں بلکہ سودا ہے۔ کیا ہے؟ سودا۔ اگلا سوال، دریائے لطافت کا موضوع کیا ہے؟ دیکھیں، دریائے لطافت جو ہے وہ قواعد سے متعلق ہے، اور قواعد جو آتا ہے وہ لسان میں آتا ہے، لسانیات، یہ قواعد سے متعلق ہے، تو لسانیات میں ہی آنی چاہیے۔ اگلا سوال، کتاب اقبال کا فن کے مصنف
डॉक्टर गोपी चंद नारंग है। अगला सवाल, नज्म आदमी नामा किस हैयत में लिखी गई है? आदमी नामा में 5 मिसरे हैं और ये खम्स से बना मुखम्मस, ये 5 मिसरों वाली नज्म है, तो ये मुखम्मस है। अगला सवाल, झैल में से 2 दुरुस्त अकवाल के जुमरे की निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 76 जो है वो इसमें से कौन सा है? सबसे पहले, ख्वाजा मीर दर्द सूफिया के नक्शबंदी सिलसिले से ताल्लुक रखते थे, बिल्कुल गलत है। कायम एक एहसास शायर हैं और सौदा ने शाह हतीम की शागिर्दी इख्तियार की, इसमें जो है वो बी एंड सी है। अगला सवाल, ये देखिए इसमें से जो है वो हमें मिलाना है कि कौन सा क्या है। तो सबसे पहले इसमें काजिम अली जो है वो फोर्ट विलियम कॉलेज से मुताल्लिक हैं। दूसरा, सर सैयद अहमद खान साइंटिफिक सोसाइटी, अल्लामा शिबली नोमानी दारुल मुसन्निफीन और मास्टर रामचंद्र दिल्ली कॉलेज। मास्टर रामचंद्र दिल्ली कॉलेज के उस्ताद भी हैं और शागिर्द भी हैं। अगला सवाल, कसीदे के अज्जाए तरकीबी की दुरुस्त निशानदही क्या है? यानी कि इसमें दुरुस्त निशानदही करनी है। सबसे पहले जो है वो तशबीब है, फिर गुरेज है, फिर मदा है और सबसे आखिर में हुस्ने तलब है, चौथा होगा इसका। अगला सवाल 79 या 79, 2 सही जुमरों की निशानदही कीजिए। तो कौन कौन से 2 सही जुमरे हैं इसमें? अबुल कलाम आजाद की नस्ल में तो रोमानियत बहुत ज्यादा है, तो सही नहीं है। सबसे पहले ये है, उर्दू अदब में रोमानी तहरीक मजनू गोरखपुरी की तसनीफ है और रोमानियत के फरोग में रिसाला मखजन ने अहम किरदार अदा किया, तो इसका जवाब है बी एंड डी, पहला वाला। अगला सवाल 80, तारीख वफात के एतबार से ड्रामा निगारों की दुरुस्त तरतीब की निशानदही कीजिए। यानी कि जो है वो दुरुस्त तरतीब क्या होगी? इनमें सबसे पहले जो इंतकाल हुआ है वो आगा हशर काश्मीरी का हुआ है, उसके बाद में इम्तियाज अली ताज का हुआ है, उसके बाद 2 और उसके बाद हबीब तनवीर का हुआ और सबसे आखिर में मोहम्मद हसन साहब का अप्रैल 2010 में हुआ है। यानी कि CABD ये इसकी तरतीब है। दूसरा, अगला सवाल, तहरीक और रुझानात से वाबस्ता अदीबों के दुरुस्त जुमरे की निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 81, अली सरदार जाफरी बिल्कुल तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता थे और शेख जहरुद्दीन हातिम इहाम गोई से, बाकी ये दोनों गलत हैं। अगला सवाल, तो ये जो है ए और बी हो गया इसका पहला। अगला सवाल, मुसन्निफ और तसनीफ के दुरुस्त जोड़ की निशानदही कीजिए कि कौन सा क्या है। अब इसमें सबसे पहले ए, साहिल और समंदर क्या है? सफरनामा है। अरे चंद हमअज़ खाका है, आबे गुम इंशाइया है और पौधे रिपोर्टाज है। तो इसका जो जवाब हुआ है वो है हमारा दूसरा वाला। अगला सवाल, 2 सही जुमरों की निशानदही कीजिए। 2 जुमरे सही हैं, उनकी निशानदही करनी है हमें। रेख्ती जो है वो खालिस उर्दू सिंफ है और तराइले जो है वो 8 मिसरों पर मबनी एक मगरिबी सिंफ है जो उर्दू में राइज है, तो इसमें ए और सी दुरुस्त है, तीसरा वाला। अगला सवाल, तारीख पैदाइश के एतबार से जमानी तरतीब की निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 84, इसमें देखिए सबसे पहले जो है वो जमीर पैदा हुए। जमीर जो है वो दबीर और अनीस के असातिज़ा में माने जाते हैं क्योंकि उनके वक्त से पहले हैं। उसके बाद में शाद अजीम आबादी, फिर अनीस और सबसे आखिर में दबीर, यानी कि CDAB, तीसरा। अगला, नज्म शुआए उम्मीद को शायर ने कितने ज़ैली हिस्सों में तकसीम किया है? तो कितने हिस्सों में तकसीम किया है? 4 ज़ैली हिस्सों में। अगला सवाल, तारीख पैदाइश के एतबार से दुरुस्त जमानी तरतीब की निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 86, तो इसमें सबसे पहले कौन है? सबसे पहले मुसहफी हैं, सबसे पुराने शायर में, उसके बाद में इंशा हैं, उसके बाद आतिश हैं और सबसे आखिर में दयाशंकर नसीम है।
تو یہ ہوا ہمارا CDAB تیسرا. اگلا سوال، در ذیل میں نثری کتب کی درست زمانی ترتیب کی نشاندہی کیجیے. سوال نمبر 87. اس کی جو ہے وہ ہمیں درست زمانی ترتیب کرنی ہے. دیکھیں معراج العاشقین جو ہے وہ سب سے پرانی تصنیف ہے، مذہبی تصنیف ہے. اس کے بعد میں کربل کتھا، اس کے بعد رانی کیتکی کی کہانی. فسانہ آزاد تو ویسے ہی آخر میں آئے گی کیونکہ یہ نہ تو ناول مانا جاتا ہے اور نہ ہی داستان، یہ دونوں کی بیچ کی کڑی ہے، یعنی کہ BACD چوتھا. اگلا سوال، ذیل کے قصیدہ نگاروں کی تاریخ پیدائش کے اعتبار سے درست زمانی ترتیب کی نشاندہی کیجیے. سوال نمبر 88. دیکھیں ان میں سب سے جو پرانے ہیں وہ ہیں سودا، سودا کے بعد میں ذوق، ذوق کے بعد میں غالب، اور اس کے سب سے آخر میں محسن کاکوروی، یعنی کہ DCBA ہمارا چوتھا. اگلا سوال 89 یا 89. محقق کو خطابت سے احتراز واجب ہے، یہ قول کس کا ہے؟ قاضی عبد الودود صاحب کا. پہلا. اگلا سوال، فیض کی نظم مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ کس مجموعہ کلام میں شامل ہے؟ نقش فریادی کے اندر یہ شامل ہے. اگلا سوال، ذیل میں دیے گئے کتابوں اور ان کے مصنفین کے درست جوڑ کی نشاندہی کیجیے. اس میں کون کون سے ہیں؟ پہلا اس میں غلط ہے، دوسرا غلط ہے، پرتنامہ فیروز کی ہے، اور نوسرہار اشرف بیابانی کی، یعنی کہ C اور D اس میں پہلا والا درست ہے. اگلا سوال 92. محمد حسین آزاد نے نظم شب قدر انجمن پنجاب کے کس جلسے میں پیش کی تھی؟ یہ مئی 1874 میں. اگلا سوال، ذیل میں سے آتش کے کلام پر مقدمہ کس نے لکھا؟ خلیل الرحمن اعظمی کا جو ہے وہ نے مقدمہ لکھا تھا اور یہ نگار میں شائع ہوا تھا. اگلا سوال، اب اس میں جو ہے وہ کتابوں اور مصنفین کے درست جوڑ ملائیے کہ کون سا کس کا ہے. سب سے پہلے دیکھیے احتشام حسین کی ہے روایت اور بغاوت. خلیل الرحمن اعظمی بھی تھوڑی دیر پہلے، اس سے ایک سوال پہلے بات آ رہی تھی مقدمہ کلام آتش کی، تو وہ یہ ہو گیا. اب اس کے بعد میں محمد حسن صاحب کا ہے کہ دلی میں اردو شاعری کا فکری اور تہذیبی پس منظر. ان چاروں میں سب سے آخری کتاب یہی ہے. اور اس کے بعد میں ایک بچا یہ قمر رئیس صاحب کا، تو یہ تلاش و توازن ہو گیا. یعنی کہ یہ اے کا ہمارا تیسرا تھا، اے کا تیسرا، اور بی کا چوتھا، سی کا پہلا اور ڈی کا دوسرا. تو ہمارا دوسرا آپشن درست ہوا. اگلا سوال، ابن نشاطی کس بادشاہ کے عہد کا شاعر ہے؟ تو ابن نشاطی جو ہے وہ عبداللہ قطب شاہ کا درباری شاعر تھا. اگلا سوال، مرثی کے اجزاء ترکیبی کی درست نشاندہی کیا ہے؟ تو دیکھیں سب سے پہلے درست نشاندہی، سب سے پہلے چہرہ آئے گا، اس کے بعد میں سراپا، پھر رخصت، اور سب سے پہلے اس کے بعد سب سے آخر میں آمد، یعنی کہ DCBA چوتھا. اگلا سوال، ادبی تحقیق مسائل اور تجزیہ کے مصنف کا نام کیا ہے؟ رشید حسن خان صاحب کی کتاب یہ. اگلا سوال، ذیل میں سے ادبی ڈکٹیٹر کسے کہا جاتا ہے؟ شیخ امام بخش ناسخ کو ادبی ڈکٹیٹر کہا جاتا ہے، ویسے بھی وہ ڈکٹیٹر والی عادت تھی ان کی. اگلا سوال 99. ذیل کے دو درست زمروں کی نشاندہی کیجیے. فیض احمد فیض سروادی سینہ بالکل صحیح ہے، قرۃ العین حیدر والا غلط ہے، رشید احمد زندہ یہ صحیح ہے، یعنی کہ اے اینڈ سی کون سا ہے؟ تیسرا ہمارا درست ہے. اگلا سوال، خالی جگہ کو مناسب لفظ سے پر کریں. تو سوال نمبر 100. اے ریچرڈز کے مطابق تنقید کی بنیاد کسی مصنف کے کام کی کیا ہے؟ تنقیص ہے. اگلا سوال 101، یعنی کہ اب ہمارے یہاں 50 سوال پورے ہو چکے ہیں. 1 سے 50 کہہ لیجیے، 51 سے 100 کہہ لیجیے، 50 پورے ہو گئے، 50 ہمارے باقی رہ گئے ہیں. اب دیکھیں ابن رشید نے اپنی کتاب العمدہ فی صناعت الشعر میں شعر کی عمارت کے 4 اجزاء ترکیبی بتائے ہیں، ذیل میں کون سے ہیں؟ تو 101 میں دیکھیے وزن، بحر، قافیہ اور ردیف، یہ بتایا ابن رشید نے. اگلا سوال، دیوان زادہ کیا ہے؟ یہ جو ہے وہ شاعری ہے. اگلا سوال، فراق گورکھپوری کو ان کے کس شعر
شعری مجموعے پر ज्ञान पीठ अवार्ड से नवाजा गया। 103 गुले नगमा। अगला सवाल, तारीख इशाअत अव्वल के एतबार से फराख गोरखपुरी के शेरी मजमूए की सही तरतीब की निशानदही कीजिए। यानी कि इनमें सबसे पहले कौन सा है? गुले नगमा, उसके बाद में है गजलिस्तान, उसके बाद में है गुलबान और सबसे आखिर में है पिछले पहर। यानी कि पहला वाला सही है, BDAC। अगला सवाल देखिए, यहां झैल में दो किताबें दी गई, उनके मुसन्निफीन दिए गए, उनके जोड़ मिलाने हैं। 105 है ये। सबसे पहले देखिए डॉक्टर मोहम्मद हसन का है 105 में, तो अदबी तनकीद, डॉक्टर मोहम्मद हसन अदबी तनकीद। उसके बाद में कलीमुद्दीन अहमद सुखनहाय गुफ्तनी, उसके बाद में एहतशाम हुसैन तनकीद और अमली तनकीद, और आखिर ये थोड़ा सा गलत लग गया इसमें, इसको सही से, और सबसे आखिर में अख्तर हुसैन रायपुरी अदब और इनकलाब। यानी कि ये जो हुआ है ए का तीसरा है हमारा, इसमें ये तीसरा वाला दुरुस्त है। अगला सवाल, झैल में दो अशार के जुमरों की निशान, झैल में दो सही अशार के जुमरों की निशानदही कीजिए। तो इसमें देखिए, एक तो ये है आंखों में जो बात हो गई क्यों गम से निजात हो गई, और उसके अलावा दूसरा है जब दिल की वफात हो गई हर चीज की रात हो गई, B and D। अगला सवाल, किताब अश्शर अश्शरा के मुसन्निफ कौन है? इब्ने कतीबा। अगला सवाल, जिगर मुरादाबादी के शेरी मजमुआ की निशानदही कीजिए। कौन सा है जिगर मुरादाबादी का शेरी मजमुआ? दागे जिगर, शोलाए तूर, आतिशे गुल। अगला सवाल, इस असनाफ के एतबार से शायरों की बुनियादी शनाख्त की निशानदही कीजिए। यानी कि कौन किस उसमें है। देखिए, मीर तकी मीर गजल में है, बिल्कुल सही है, सौदा मरसिये में नहीं है, अनीस कसीदे में नहीं, अख्तर उल ईमान नज्म को है। A and D चौथा सही है। अगला सवाल, फोर्ट विलियम कॉलेज के मुसन्निफीन में किसे जदीद हिंदी नस्र का बानी कहा जाता है? तो जो है वो जो सबसे ये इसको इनको लल्लू लाल जी को महान कवि कहा जाता है। हिंदी नस्र के जो है वो आधुनिक हिंदी निर्माता कहे जाते हैं लल्लू लाल जी। अगला सवाल, इनमें से किस शायर का नाम कसीदे के लिए मशहूर है? तो कसीदे के लिए जो है वो सौदा। अगला सवाल, असनाफ के एतबार से अदीबों के दुरुस्त जुमरे की निशानदही कीजिए। देखिए, शिबली गलत है, अफसाना निगार नहीं। यूसुफ हुसैन कंबल पोश सफरनामा निगार हैं, और पतरस बुखारी जो इंशाइया निगार हैं। मौलवी अब्दुल हक ये नक्कार गलत है, B and C दूसरा सही है। अगला सवाल, दो सही जुमरों की निशानदही करें। 113 बहस व तकरार गलत है। मास्टर रामचंद्र जो है वो दिल्ली कॉलेज के तालिब इल्म थे, बिल्कुल सही है। इंशाई और मजमून में कोई बुनियादी फर्क नहीं, गलत है। उर्दू मजमून निगारी के फरोग में रिसाला तहज़ीबुल अखलाक की खिदमत नाकाबिले फरामोश है। तो B and D है इसका, क्या है? B and D। अगला सवाल, मसनवी ख्वाब ख्याल के मुसन्निफ मीर असर कौन है? ये मीर असर कौन है? मीर दर्द के छोटे भाई। अगला सवाल 115, तारीख पैदाइश के एतबार से दुरुस्त जमानी तरतीब की निशानदही कीजिए। 115, तो दुरुस्त जमानी तरतीब क्या है इसमें? सबसे पहले इसमें कौन पैदा हुए हैं? कलीमुद्दीन अहमद, उसके बाद में एहतशाम हुसैन, उसके बाद में एजाज हुसैन, और सबसे आखिर में ख्वाजा अहमद फारूकी। यानी कि DCBA चौथा। जिनको भी इसमें डाउट है या कोई चीज चाहिए होगी तो मैं कमेंट बॉक्स में अपना जो है नंबर पिन कर दूंगा, वहां से आप जो है कोई भी सवाल कर सकते हैं। टेलीग्राम, व्हाट्सएप, मेल पर आपको जवाब दे दिया जाएगा। अगला सवाल, झैल में दी गई किताबों और उनके मुसन्निफीन के दुरुस्त जुमरे की निशानदही कीजिए। तो सवाल नंबर 116, देखिए, झनकार कैफी आजमी की है, और तारीख सैयारे अख्तर उल ईमान, B and D दूसरा दुरुस्त है। अगला सवाल 117, मुसन्निफ और किताबों के सही जोड़ की निशानदही कीजिए। देखिए, A संगमील, तो संगमील जो है वो किसकी? अख्तर हुसैन रायपुरी की।
दूसरा बी अफसाना जो है ये मजनू गोरखपुरी। तीसरा रूह अनीस मसऊद हुसैन रिजवी अदीब। उसके बाद में डी ताजीरात हिंद डिप्टी नजीर अहमद, यानी कि हमारा ये दुरुस्त है तीसरा वाला। अगला सवाल, दर्ज झैल में से दो सही जुमरों की निशानदही कीजिए। कौन कौन से हैं? मैं कैसे समझता कि तू है कि नहीं, हरदम मुतखय्यर थे खुद के नजरियात, और यूरोप में बहुत रोशनी इल्म हुनर है, ये वाला बी और सी इसका दुरुस्त है। अगला सवाल, पंडित दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम क्या है? ये तो बहुत मशहूर कौल है, आतिश। अगला सवाल, सवाल नंबर 120, एक कदमराव पदमराव किसकी है? निजामी बीदरी की। खुशनामा मीराजी शमशुल उशाक, इरशादनामा बुरहानुद्दीन जानम, और किताब नौरस इब्राहिम आदिल शाह सानी। यानी कि ये हमारा सबसे आखिर वाला दुरुस्त है, चौथा। अगला सवाल, तज़किरा शोराए उर्दू के मुसन्निफ मीर हसन देहलवी, जिनकी मसनवी है, सबसे मशहूर मसनवी है उर्दू की। झैल में शायरों के एतबार से दिए गए नज़्मों के अनावीन की दो दुरुस्त जुमरों की निशानदही कीजिए। यानी कि देखिए, मुफलिसी आदमी नामा बंजारा नामा ये नजीर अकबर आबादी की है, और उसके बाद फर्जी लतीफा बर्क कलीसा और दरबार दिल्ली ये अकबर अलाहाबादी की है। तो यानी कि इसके ए और डी दुरुस्त हुए। अगला सवाल 123, मीर तकीमीर की फैज़ मीर का मौजू जो है वो तालीम व तरबियत है। अगला सवाल, पैदाइश के एतबार से दुरुस्त जमानी तरतीब की निशानदही कीजिए। 124, सबसे पहले कौन है इसमें? ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज, उसके बाद मीरा जी शमशुल उशाक, उसके बाद मुल्ला वजी, और उसके बाद वली दकनी। अगला सवाल, कुल्लियात वली किसने मुरत्तब की? प्रोफेसर नूरुल हसन हाशमी साहब ने। अगला सवाल, तहकीक किसी अम्र को उसकी असल शक्ल में देखने की कोशिश है, ये कौल किसका है? काजी अब्दुल वदूद साहब का। अगला सवाल, अब ये देखिए 127, फिर इसमें जो है वो असनाफ और तसनीफ के दुरुस्त जोड़े मिलाने हैं। तो अब ये देखिए जिंदा रूद, तो जिंदा रूद जो है वो क्या है? सवाने हयात है। उसके बाद एक तवील मुलाकात सफरनामा है, दो जखी जो है वो खाका है, और मीजान जो है वो तनकीद है। अगला सवाल, जमानी एतबार से नजरियात की दुरुस्त तरतीब बताएं। तो सब दुरुस्त तरतीब क्या है? सबसे पहले अदब का अफादी नजरिया, उसके बाद में मार्क्सी नजरिया, उसके बाद में जदीदियत का नजरिया, और उसके बाद हल्का अरबाब ज़ौक़। अगला सवाल, मीर बहादुर अली हुसैनी की तस्नीफ नस्र बेनजीर किस मसनवी की नस्ली शक्ल है? मीर हसन की सहरुल बयान की। अगला सवाल, दर्ज झैल में दो सही जुमरों की निशानदही करें। सबसे पहले पहुंचा जो आपको तो पहुंचा खुदा के तय मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था, और दूसरा है कहने लगा कि देख के चल रहा बेखबर मैं भी किसी का सरे पुर गुरूर था। अगला सवाल, सिंध के एतबार से शायरों की सही निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 131, सबसे पहले कसीदा रफी सौदा, गजल गो मीर तकी मीर, नज़्म नजीर अकबर आबादी, और मरसिया निगार दबीर। अगला सवाल, गुलशन बेखार किस नौ की तसनीफ है? तज़किरा। अगला सवाल, दो सही जुमरों की निशानदही करें। दक्कन में कदीम उर्दू की शाद का सिलसिला वहां के मकामी सूफियों की तसनीफ और तालीफ से शुरू होता है, और किताब नौरस इल्म मौसीकी से मुताल्लिक एक मुख्तसर, और ये बीजापुर में वजी की कुतुब मुश्तरी 1612 में लिखी गई। ए और बी। अगला सवाल, हसरत तामीर के नाविल निगार
کون ہے؟ حسرت تعمیر جو ہے وہ اختر اورانوی کا عبداللہ حسین کا ناول ہے۔ اگلا سوال، میر حسن نے اپنی مثنوی گلزار رم میں کس شہر کی مدح کی؟ فیض آباد، بنگلہ کی۔ اگلا سوال، ذیل میں دیے گئے استاد اور شاگرد کے صحیح زمروں کی نشاندہی کریں۔ 136 مرزا دبیر، میر ضمیر اور ذوق شاہ نصیر، اے اور ڈی صحیح ہے اس میں۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 137 اس میں جو ہے وہ فنکار کی شناخت کے اعتبار سے درست جوڑ کی نشاندہی کریں۔ سب سے پہلے دیکھیں احتشام حسین کیا ہے؟ اس میں نقاد ہیں۔ دوسرا، پنڈت دتاتریہ کیفی ماہر لسانیات ہے، انہوں نے جو ہے وہ فارسی سے ترجمہ کیا تھا جو اردو کی جو ہے سب سے پہلی قواعد کی کتاب ہے۔ اس کے بعد ڈپٹی نذیر احمد جو ہے وہ ناول نگار ہے اور مرزا غالب شاعر ہیں۔ اگلا سوال، نظریات کے اعتبار سے ناقدوں کے درست زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ سوال نمبر 138 تو اس میں شبیع الحسن نفسیاتی نقاد ہیں اور قمر رئیس مارکسی نقاد ہیں۔ اگلا سوال، صنف اور تصنیف کے درست جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ شام اودھ جو ہے وہ ناول ہے۔ 7 کھیل ڈرامہ ہے۔ بیکار دن بیکار راتیں افسانہ ہے اور سنگ و خشت طنز و مزاح ہے۔ اگلا سوال، صد جلوہ رو برو ہے جو مزگاں اٹھائیے، طاقت کہاں کے دید کا احساس اٹھائیے۔ سوال نمبر 140 یہ کس کا شعر ہے؟ حضرت غالب کا۔ اگلا سوال، اب دیکھیں یہ اقتباس ہے، میں تھوڑا سا اس کو ایک بار میں بڑا کر کے بہت تیزی میں پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد میں اس پر بات کریں گے۔ دکنی اردو میں ادب کے ارتقاء کو بخوبی سمجھنے کے لیے ہم اس کو کئی ادوار میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلا دور جو تمام تر صوفیانہ ادب پر مشتمل ہے وہ لسانیات کے نقطہ نظر سے بہت اہمیت کا حامل اور اس کا زمانہ بہمنی سلطنت کے خاتمے تک پھیلا ہوا ہے۔ جو شخص ہندوستان کی تھوڑی بہت تاریخ سے بھی آگاہ ہے اسے معلوم ہوگا کہ 15ویں صدی کا خاتمہ ہونے کے پہلے ہی بہمنی سلطنت ٹوٹ پھوٹ کے 5 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی۔ تخلیق ادب کی نظر سے ان میں بیجاپور اور گولکنڈا کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ بیجاپور میں عادل شاہی ریاست قائم ہوئی اور گولکنڈا میں قطب شاہی۔ ان دونوں ریاستوں میں ادب اور دوسرے فنون کی بہت ترقی ہوئی۔ بادشاہوں سے لے کر عام لوگوں تک میں شاعری اور ادب کا ذوق دکھائی دیتا ہے، اور اس طرح ہم بیجاپور اور گولکنڈا میں ترقی کرنے والے اردو ادب کو اس کی ترقی کا دوسرا دور کہہ سکتے ہیں۔ یہ دونوں ریاستیں جس طرح تقریباً ایک ساتھ قائم ہوئی تھی، اسی طرح ایک ساتھ ہی مغل شہنشاہ اورنگزیب کے ہاتھوں سلطنت مغلیہ کا ایک جز بن گئی۔ ان کے بعد تیسرا دور وہ کہا جا سکتا ہے جس میں مغل دور اقتدار میں اردو ادب کا ایک بڑا سرمایہ جمع ہو گیا۔ اب ان میں جو ہے وہ جواب دینے ہیں، ہمیں جوابات دینے ہیں۔ سوال نمبر 141 بہمنی سلطنت کتنے حصوں میں منقسم ہوئی تھی؟ تو یہ تو بہت اچھے سے ہمیں معلوم ہے کہ وہ کتنے حصوں میں منقسم ہوئی تھی؟ 5۔ اس میں تھوڑا سا ذرا کتنے حصوں میں منقسم ہوئی تھی؟ 5 حصوں میں۔ چلیے اس کو دیکھتے ہیں بھی ہم، تو کتنے حصوں میں منقسم ہوئی تھی وہ؟ 5 حصوں میں۔ اگلا سوال، اب دیکھیں اسی سے ہمیں گولکنڈا میں کون سی ریاست قائم ہوئی؟ ابھی ہم نے پڑھا کہ گولکنڈا میں قطب شاہی ریاست قائم ہوئی تھی۔ اگلا سوال یہ بھی جو ہے وہ اسی سے، دکنی ادب کے ارتقائی مراحل کو سمجھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو ہمیں کیا چاہیے؟ کئی ادوار میں اس کو تقسیم کر دینا چاہیے، پہلا، دوسرا اور تیسرا۔ اگلا سوال یہ بھی اسی سے ہے، دکنی ادب کا پہلا دور کس طرح کے ادب پر مشتمل ہے؟ تو صوفیانہ ادب پر۔ اگلا سوال یہ بھی اسی سے ہے۔ اگلا سوال 145 دکن کی کن ریاستوں میں کب سے بادشاہوں سے لے کر عوام تک میں شاعری اور ادب کا ذوق دکھائی دیتا ہے؟ تو کب سے کب تک دکھائی دیتا ہے؟ ریاست گولکنڈا اور بیجاپور کے قیام کے بعد عوام اور بادشاہوں میں شاعری کا ذوق دکھائی دیتا ہے۔ اگلا سوال، اب یہ دیکھیے یہ جو ہے وہ
درج ذیل شعری حصے کو غور سے پڑھیں. اسی طریقے سے اس کے بھی جوابات دینے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ وقت نہ لگائے اس کو پڑھنے میں اور ہم اس کے جوابات دیکھیں. مذکورہ بالا اشعار کے تمثال میں سازینہ کی کون سی کیفیت پیدا ہو رہی ہے؟ تو اس میں کون سی کیفیت پیدا ہو رہی ہے؟ آمیختہ. اگلا سوال یہ بھی. اب اس میں 147 مذکورہ بالا اشعار کس مثنوی سے ماخوذ ہیں؟ تو یہ ہے سحر البیان میر حسن سے. اگلا سوال درج بالا اشعار حصیہ کے کس تمثال کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ تو کون سے حصے کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ سمائی. سن ہی تو رہے ہوں. اگلا سوال مذکورہ بالا اشعار میں کس موقع کی منظر کشی کی گئی ہے؟ تو کون سی منظر کشی کی گئی ہے اس میں؟ شہزادے کی پیدائش کی. اگلا اور آخری سوال 150 اس مصرے میں کون سی صنعت کا استعمال ہوا؟ کہ دوں خوشی کی خبر کیوں نہ دوں. تو یعنی کہ یہاں کون سی ہو رہی ہے؟ تکرار ہو رہی ہے لفظوں کی صنعت تکرار. دیکھیں یہ جو ہے وہ ہمارے کل ملا کر 51 سے لے کر 150 تک کل 100 سوال ہوئے ہیں. یہ ہمارے UGC نیٹ JRF جون 2014 کا سوال نامہ تھا. اس کی آنسر کی آئی ہے وہ آپ چیک کر سکتے ہیں. میں نے اس کو جو ہے وہ بہت ہی جو ہے آہستہ سے اور بہت ہی کوشش کر کے بنانے کی کوشش کی ہے. ہو سکتا ہے کچھ سوالوں کے جواب غلط ہوں. اگر کہیں کوئی سوال کا جواب غلط ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ کمنٹ کر دیجئے, میں اس کو پن کر دوں گا اور سبھی کے جوابات کو ایک ساتھ جو ہے وہ درست بتا دیا جائے گا تاکہ سب کے پاس تک درست جواب مل سکے. یہ PDF اسی طریقے سے اسی کنڈیشن میں جیسے میں نے ویڈیو بنائی ہے یہ آپ کو ٹیلی گرام کے ایجوکیشنل اپڈیٹ گروپ پر مل جائے گی. لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس کے علاوہ آپ کو اگر پرسنلی چاہیے تو وہ بھی آپ کو مہیا کرائی جا سکتی ہے.